मीरब से बहुत तंजिया बातें करती है और मीरा को हया की बातों का कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मीरब जानती है कि हया इसको जेलस करना चाहती है। हया पूछती है कैसी गुजरी थी तुम्हारी रात। मीरब कहती है मेरी तो रात बहुत अच्छी गुजरी थी और तुम्हारी कैसी गुजरी थी। हया भी मीरब वाला जवाब दोहराती है और पूछती है तुम्हारे साथ कौन था, क्योंकि मुर्तसिम तो मेरे साथ था। मीरब कहती है मेरे साथ मैं खुद थी। मीरब हया के हाथ पर बंदी पट्टी देख लेती है और हया छुपाने की कोशिश करती है और कुछ भी जाहिर नहीं करना चाहती मीरब को। मीरब कहती है इतना दर्द और इतनी तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद तो सिर्फ 2 पल देखना नसीब हुआ होगा और मेरे साथ तो वो हर पल साई की तरह मौजूद रहता है। मीरब कहती है कल शादी थी हमारी और आज वलीमा है, तुम जरूर आना क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगेगा सब। हया कहती है तुम खुद को बहुत समझदार समझती हो। मीरब कहती है नहीं, बल्कि तुम्हें निहायत ही बेवकूफ। ये कहकर मीरब वहाँ से चली जाती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों के साथ और मीरब बगैर कुछ सोचे समझे वहाँ आ जाती है और माँ बेगम को मीरब का वहाँ आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। माँ बेगम से इशारा करती है वहाँ से जाने का, लेकिन मीरब अनजान बन जाती है माँ बेगम के इशारा समझने से और वो अपनी जगह पर खड़ी रहती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों को कहती है कि ये मुर्तसिम की बीवी है, सलाम करो इसे। मीरब अंदर जाती है तो माँ बेगम मीरब को कहती है कि ये क्या तरीका है। मीरब मेरी आंख का इशारा समझ जाते हैं और मीरब कहती है माफी चाहती हूँ माँ बेगम, मुझे आपके आंख का इशारा समझ में नहीं आता। माँ बेगम कहती है तो अब समझने की कोशिश करो और तुम्हारी हैसियत यहाँ से मुर्तसिम की बीवी की है। पार्लर वाली आ गई है और अब जाके तैयार हो जाओ और तुम खुश नजर आनी चाहिए हो, क्योंकि तुम्हारा वलीमा तुम्हारी कल की शादी में हो करने वाली हरकत का हवाला है। मुर्तसिम मीरब को लेने आता है और मीरब कहती है ये हम दोनों का वलीमा है, मेरी मर्जी जब भी जैसे भी जाऊँ, तुम्हारा क्या भरोसा, तुम तो कभी भी अपना कमिटमेंट तोड़ दो। मुर्तसिम कहता है नहीं तोड़ूंगा, अगर मैंने तोड़ा तो तुम कोर्ट में केस कर देना मुझ पर। और फिर मीरब मुर्तसिम के साथ वलीमे के लिए जाने पर तैयार हो जाती है। मुर्तसिम की बहन हया को पूछती है आज क्या काटोगी, तो हया कहती है तुम्हारी जुबान। क्यों तुम्हारी जुबान काटूंगी, क्योंकि तुम्हारी जुबान बहुत चलती है। मुर्तसिम की बहन कहती है तुम तो जुबान भी मीरब भाभी की तरह चलाती हो। हया तंजिया कहती है मीरब भाभी, और वो कहती है हाँ वो देखो। हया मुर्तसिम और मीरब को दोनों को आते हुए देखती है। माँ बेगम ने वलीमा पर इलाकाई मौसीकी का प्रोग्राम तरतीब रखा हुआ है और मीरब अपनी जगह से उठकर डांस करना शुरू कर देती है। ये बात माँ बेगम को और मुर्तसिम को बहुत नागवार गुजरती है और इनका बस नहीं चलता कि वो मीरब के साथ कुछ करें। हया मीरब की इस हरकत पर बहुत खुश होती है कि अब इसकी खैर नहीं है। मुर्तसिम अब इसको सबके सामने थप्पड़ मार देगा, जलील करेगा, लेकिन हया के अरमानों पर तो जैसे पानी फिर जाता है। सर मुर्तसिम मीरब के पास आता है और अपनी जेब से पैसों की गड्डी निकाल कर मीरब के सर से वार के दे देता है और मीरब को अंदर ले जाता है। मुर्तसिम अपने गुस्से पर काबू नहीं पाता और कहता है ये सब क्या है, तुम्हारी वजह से आज मेरी कितनी तजलील हुई है तुम्हें अंदाजा है, लेकिन फिर भी मैंने तुम्हारी सबके सामने इज्जत रखी। क्यों कर रही हो तुम ऐसा, क्या चाहती हो तुम? जिस दिन मेरे कंधे बोझ ना उठा सकेंगे तो इस दिन मुंह के बल गिरोगी तुम। मेरा माँ बेगम वो गुस्से में तिल मिला रही होती हैं और इधर उधर टहल रही होती हैं। नवाब साहब कहते हैं कि इसने जानबूझकर नहीं किया, ऐसा गलती से किया है। माँ बेगम कहती हैं इस लड़की ने जानबूझकर तमाशा लगाया सबके सामने, सिर्फ हमें रुसवा करने के लिए, पूरे खानदान के सामने। क्या तरबियत दी तुम दोनों ने अपनी बेटी को। माँ बेगम मीरब को बुलवाती है। मुर्तसिम की बहन मरियम मीरब के पास आ जाती है और कहती है ये अंगूठी माँ बेगम के हाथों में थी और हया देकर रश करती थी, क्योंकि ये अंगूठी नहीं बल्कि कुंजी है। मुर्तसिम भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम्हें इनकी कदर करनी चाहिए। तुम्हारी शान और शौकत उनकी वजह से है, क्योंकि वो तुम्हें अपना समझते हैं, तुम इनकी पहचान हो। मीरब कहती है मेरी पहचान नहीं है वो, मेरी खुशी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। मुर्तसिम की बहन मरियम कहती है माँ बेगम ने बुलाया है, आप मेरे साथ चलें बाहर। माँ बेगम कहती है हमें भी तो अपना रक्स दिखाइए आप। मीरब कहती है आपने देखा? बेगम कहती है देखा तो, लेकिन तुमने ये तमाशा सिर्फ हमें पूरे खानदान के सामने जलील करने के लिए किया। मीरब कहती है ऐसी कोई बात नहीं है माँ बेगम कहती है ऐसी ही बात है, मैं खूब जानती हूँ, लेकिन एक बात समझ लो, मैं तुम्हारा शोर नहीं हूँ कि तुम्हारे सर से नोट उठवार कर बांटूंगी। मुझे खूब निपटना आता है तुमसे। मीरब फिर से अपनी बात दोहराती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बोल चुकी हूँ आपसे। और माँ बेगम मीरब को एक जोरदार थप्पड़ मारती है और वहाँ से चली जाती है। ये देखकर हया बहुत खुश होती है। मरियम कहती है इनकी थप्पड़ की गूंज मेरे कानों में अब तक आ रही है। हया कहती है कितने मजे का सीन था जब इसे थप्पड़ पड़ा और इस वाले नामदाद वहीं दरवाजे पर खड़ा रहा और एक लफ्ज नहीं बोला। मरियम मुर्तसिम को कहती है दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। मुर्तसिम कहता मैं ऐसा नहीं चाहता था। मरियम कहती है झूठ बोल रहे हो तुम, जैसी माँ वैसा बेटा। ये कहकर मीरब अंदर चली जाती है। मीरब से बहुत तंजिया बातें करती है और मीरा को हया की बातों का कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मीरब जानती है कि हया इसको जेलस करना चाहती है। हया पूछती है कैसी गुजरी थी तुम्हारी रात। मीरब कहती है मेरी तो रात बहुत अच्छी गुजरी थी और तुम्हारी कैसी गुजरी थी। हया भी मीरब वाला जवाब दोहराती है और
پوچھتی ہے تمہارے ساتھ کون تھا، کیونکہ مرتسم تو میرے ساتھ تھا۔ میرب کہتی ہے میرے ساتھ میں خود تھی۔ میرب حیا کے ہاتھ پر بندھی پٹی دیکھ لیتی ہے اور حیا چھپانے کی کوشش کرتی ہے اور کچھ بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی میرب کو۔ میرب کہتی ہے اتنا درد اور اتنی تکلیف برداشت کرنے کے بعد تو صرف 2 پل دیکھنا نصیب ہوا ہوگا، اور میرے ساتھ تو وہ ہر پل سائے کی طرح موجود رہتا ہے۔ میرب کہتی ہے کل شادی تھی ہماری اور آج ولیمہ ہے، تم ضرور آنا کیونکہ مجھے بہت اچھا لگے گا۔ سب حیا کہتی ہے تم خود کو بہت سمجھدار سمجھتی ہو۔ میرب کہتی ہے نہیں بلکہ تمہیں نہایت ہی بیوقوف۔ یہ کہہ کر میرب وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدنیوں کے ساتھ اور میرب بغیر کچھ سوچے سمجھے وہاں آ جاتی ہے، اور ماں بیگم کو میرب کا وہاں آنا بالکل بھی پسند نہیں آتا۔ ماں بیگم سے اشارہ کرتی ہے وہاں سے جانے کا، لیکن میرب انجان بن جاتی ہے ماں بیگم کے اشارہ سمجھنے سے، اور وہ اپنی جگہ پر کھڑی رہتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدنیوں کو کہتی ہے کہ یہ مرتسم کی بیوی ہے، سلام کرو اسے۔ میرب اندر جاتی ہے تو ماں بیگم میرب کو کہتی ہے کہ یہ کیا طریقہ ہے، میری آنکھ کا اشارہ سمجھ جاتے ہیں، اور میرب کہتی ہے معافی چاہتی ہوں ماں بیگم، مجھے آپ کے آنکھ کا اشارہ سمجھ میں نہیں آتا۔ ماں بیگم کہتی ہے تو اب سمجھنے کی کوشش کرو، اور تمہاری حیثیت یہاں سے مرتسم کی بیوی کی ہے۔ پارلر والی آ گئی ہے اور اب جا کے تیار ہو جاؤ، اور تم خوش نظر آنی چاہیے ہو کیونکہ تمہارا ولیمہ تمہاری کل کی شادی میں ہو کرنے والی حرکت کا ازالہ ہے۔ مرتسم میرب کو لینے آتا ہے اور میرب کہتی ہے یہ ہم دونوں کا ولیمہ ہے، میری مرضی جب بھی جیسے بھی جاؤں، تمہارا کیا بھروسہ، تم تو کبھی بھی اپنا کمٹمنٹ توڑ دو۔ مرتسم کہتا ہے نہیں توڑوں گا، اگر میں نے توڑا تو تم کورٹ میں کیس کر دینا مجھ پر، اور پھر میرب مرتسم کے ساتھ ولیمے کے لیے جانے پر تیار ہو جاتی ہے۔ مرتسم کی بہن حیا کو پوچھتی ہے آج کیا کاٹو گی، تو حیا کہتی ہے تمہاری زبان کاٹوں گی کیونکہ تمہاری زبان بہت چلتی ہے۔ مرتسم کی بہن کہتی ہے تم تو زبان بھی میرب بھابی کی طرح چلاتی ہو۔ حیا طنزیہ کہتی ہے میرب بھابی، اور وہ کہتی ہے ہاں وہ دیکھو۔ حیا مرتسم اور میرب کو دونوں کو آتے ہوئے دیکھتی ہے۔ ماں بیگم نے ولیمہ پر علاقائی موسیقی کا پروگرام ترتیب رکھا ہوا ہے اور میرب اپنی جگہ سے اٹھ کر ڈانس کرنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ بات ماں بیگم کو اور مرتسم کو بہت ناگوار گزرتی ہے، اور ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ میرب کے ساتھ کچھ کریں۔ حیا میرب کی اس حرکت پر بہت خوش ہوتی ہے کہ اب اس کی خیر نہیں ہے، مرتسم اب اس کو سب کے سامنے تھپڑ مار دے گا، ذلیل کرے گا، لیکن حیا کے ارمانوں پر تو جیسے پانی پھر جاتا ہے۔ مرتسم میرب کے پاس آتا ہے اور اپنی جیب سے پیسوں کی گڈی نکال کر میرب کے سر سے وار کے دے دیتا ہے اور میرب کو اندر لے جاتا ہے۔ مرتسم اپنے غصے پر قابو نہیں پاتا اور کہتا ہے یہ سب کیا ہے، تمہاری وجہ سے آج میری کتنی تذلیل ہوئی ہے تمہیں اندازہ ہے، لیکن پھر بھی میں نے تمہاری سب کے سامنے عزت رکھی، کیوں کر رہی ہو تم ایسا، کیا چاہتی ہو تم، جس دن میرے کندھے بوجھ نہ اٹھا سکیں گے تو اس دن منہ کے بل گرو گی تم۔ میرب ماں بیگم بہت غصے میں تل ملا رہی ہوتی ہیں اور ادھر ادھر ٹہل رہی ہوتی ہیں۔ نواب صاحب کہتے ہیں کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا، ایسا غلطی سے کیا ہے۔ ماں بیگم کہتی ہیں اس لڑکی نے جان بوجھ کر تماشا لگایا سب کے سامنے، صرف ہمیں رسوا کرنے کے لیے، پورے خاندان کے سامنے۔ کیا تربیت دی تم دونوں نے اپنی بیٹی کو۔ ماں بیگم میرب کو بلواتی ہے۔ مرتسم کی بہن مریم میرب کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے یہ انگوٹھی ماں بیگم کے ہاتھوں میں تھی اور حیا دیکھ کر رشک کرتی تھی کیونکہ یہ انگوٹھی نہیں بلکہ کنجی ہے۔ مرتسم بھائی تم سے بہت محبت کرتے ہیں، تمہیں ان کی قدر کرنی چاہیے، تمہاری شان و شوکت ان کی وجہ سے ہے کیونکہ وہ تمہیں اپنا سمجھتے ہیں، تم ان کی پہچان ہو۔ میرب کہتی ہے میری پہچان نہیں ہے وہ، میری خوشی سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرتسم کی بہن مریم کہتی ہے ماں بیگم نے بلایا ہے، آپ میرے ساتھ چلیں باہر۔ ماں بیگم کہتی ہے ہمیں بھی تو اپنا رقص دکھائیے آپ۔ میرب کہتی ہے آپ نے دیکھا، ماں بیگم کہتی ہے دیکھا تو لیکن تم نے یہ تماشا صرف ہمیں پورے خاندان کے سامنے ذلیل کرنے کے لیے کیا۔ میرب کہتی ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے ماں بیگم کہتی ہے ایسی ہی بات ہے، میں خوب جانتی ہوں، لیکن ایک بات سمجھ لو، میں تمہارا شوہر نہیں ہوں کہ تمہارے سر سے نوٹ وار کر بانٹوں گی، مجھے خوب نمٹنا آتا ہے تم سے۔ میرب پھر سے اپنی بات دہراتی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بول چکی ہوں آپ سے، اور ماں بیگم میرب کو ایک زوردار تھپڑ مارتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر حیا بہت خوش ہوتی ہے۔ مریم کہتی ہے ان کی تھپڑ کی گونج میرے کانوں میں اب تک آ رہی ہے۔ حیا کہتی ہے کتنے مزے کا سین تھا جب اسے تھپڑ پڑا اور اس پر نامداد وہیں دروازے پر کھڑا رہا اور ایک لفظ نہیں بولا۔ مریم مرتسم کو کہتی ہے دوسرا گال بھی حاضر ہے، تم بھی اپنی طاقت آزما لو۔ مرتسم کہتا ہے میں ایسا نہیں چاہتا تھا۔ مریم کہتی ہے جھوٹ بول رہے ہو تم، جیسی ماں ویسا بیٹا۔ یہ کہہ کر میرب اندر چلی جاتی ہے۔ میرب سے بہت طنزیہ باتیں کرتی ہیں اور میرب کو حیا کی باتوں کا کوئی بھی فرق نہیں پڑتا کیونکہ میرب جانتی ہے کہ حیا اس کو جیلس کرنا چاہتی ہے۔ حیا پوچھتی ہے کیسی گزری تھی تمہاری رات، میرب کہتی ہے میری تو رات بہت اچھی گزری تھی اور تمہاری کیسی گزری تھی۔ حیا بھی میرب والا جواب دہراتی ہے اور
पूछती है तुम्हारे साथ कौन था, क्योंकि मुर्तसिम तो मेरे साथ था। मीरब कहती है मेरे साथ मैं खुद थी। मीरब हया के हाथ पर बंदी पट्टी देख लेती है और हया छुपाने की कोशिश करती है और कुछ भी जाहिर नहीं करना चाहती मीरब को। मीरब कहती है इतना दर्द और इतनी तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद तो सिर्फ 2 पल देखना नसीब हुआ होगा और मेरे साथ तो वो हर पल साई की तरह मौजूद रहता है। मीरब कहती है कल शादी थी हमारी और आज वलीमा है, तुम जरूर आना क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगेगा सब। हया कहती है तुम खुद को बहुत समझदार समझती हो। मीरब कहती है नहीं, बल्कि तुम्हें निहायत ही बेवकूफ। ये कहकर मीरब वहाँ से चली जाती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों के साथ और मीरब बगैर कुछ सोचे समझे वहाँ आ जाती है और माँ बेगम को मीरब का वहाँ आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। माँ बेगम से इशारा करती है वहाँ से जाने का, लेकिन मीरब अनजान बन जाती है माँ बेगम के इशारा समझने से और वो अपनी जगह पर खड़ी रहती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों को कहती है कि ये मुर्तसिम की बीवी है, सलाम करो इसे। मीरब अंदर जाती है तो माँ बेगम मीरब को कहती है कि ये क्या तरीका है। मीरब मेरी आंख का इशारा समझ जाते हैं और मीरब कहती है माफी चाहती हूँ माँ बेगम, मुझे आपके आंख का इशारा समझ में नहीं आता। माँ बेगम कहती है तो अब समझने की कोशिश करो और तुम्हारी हैसियत यहाँ से मुर्तसिम की बीवी की है। पार्लर वाली आ गई है और अब जाके तैयार हो जाओ और तुम खुश नजर आनी चाहिए हो क्योंकि तुम्हारा वलीमा तुम्हारी कल की शादी में हो करने वाली हरकत का हवाला है। मुर्तसिम मीरब को लेने आता है और मीरब कहती है ये हम दोनों का वलीमा है, मेरी मर्जी जब भी जैसे भी जाऊँ, तुम्हारा क्या भरोसा, तुम तो कभी भी अपना कमिटमेंट तोड़ दो। मुर्तसिम कहता है नहीं तोड़ूंगा, अगर मैंने तोड़ा तो तुम कोर्ट में केस कर देना मुझ पर। और फिर मीरा मुर्तसिम के साथ वलीमे के लिए जाने पर तैयार हो जाती है। मुर्तसिम की बहन हया को पूछती है आज क्या काटोगी, तो हया कहती है तुम्हारी जुबान। क्यों तुम्हारी जुबान काटूंगी, क्योंकि तुम्हारी जुबान बहुत चलती है। मुर्तसिम की बहन कहती है तुम तो जुबान भी मीरा भाभी की तरह चलाती हो। हया तंजिया कहती है मीरा भाभी, और वो कहती है हाँ वो देखो। हया मुर्तसिम और मीरब को दोनों को आते हुए देखती है। माँ बेगम ने वलीमा पर इलाकाई मौसीकी का प्रोग्राम तरतीब रखा हुआ है और मीरब अपनी जगह से उड़कर डांस करना शुरू कर देती है। ये बात माँ बेगम को और मुर्तसिम को बहुत नागवार गुजरती है और इनका बस नहीं चलता कि वो मीरब के साथ कुछ करें। हया मीरब की इस हरकत पर बहुत खुश होती है कि अब इसकी खैर नहीं है। मुर्तसिम अब इसको सबके सामने थप्पड़ मार देगा, जलील करेगा, लेकिन हया के अरमानों पर तो जैसे पानी फिर जाता है। सर मुर्तसिम मीरब के पास आता है और अपनी जेब से पैसों की गड्डी निकाल कर मीरब के सर से वार के दे देता है और मीरब को अंदर ले जाता है। मुर्तसिम अपने गुस्से पर काबू नहीं पाता और कहता है ये सब क्या है, तुम्हारी वजह से आज मेरी कितनी तजलील हुई है तुम्हें अंदाजा है, लेकिन फिर भी मैंने तुम्हारी सबके सामने इज्जत रखी। क्यों कर रही हो तुम ऐसा, क्या चाहती हो तुम? जिस दिन मेरे कंधे बोझ ना उठा सकेंगे तो इस दिन मुंह के बल गिरोगी तुम। मेरा माँ बेगम बहुत गुस्से में तिल मिला रही होती हैं और इधर उधर टहल रही होती हैं। नवाब साहब कहते हैं कि इसने जानबूझकर नहीं किया, ऐसा गलती से किया है। माँ बेगम कहती हैं इस लड़की ने जानबूझकर तमाशा लगाया सबके सामने, सिर्फ हमें रुसवा करने के लिए, पूरे खानदान के सामने। क्या तरबियत दी तुम दोनों ने अपनी बेटी को। माँ बेगम मीरब को बुलवाती है। मुर्तसिम की बहन मरियम मीरब के पास आ जाती है और कहती है ये अंगूठी माँ बेगम के हाथों में थी और हया देकर रश करती थी क्योंकि ये अंगूठी नहीं बल्कि कुंजी है। मुर्तसिम भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम्हें उनकी कदर करनी चाहिए। तुम्हारी शान और शौकत उनकी वजह से है क्योंकि वो तुम्हें अपना समझते हैं, तुम इनकी पहचान हो। मीरब कहती है मेरी पहचान नहीं है वो, मेरी खुशी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। मुर्तसिम की बहन मरियम कहती है माँ बेगम ने बुलाया है, आप मेरे साथ चलें बाहर। माँ बेगम कहती है हमें भी तो अपना रक्स दिखाइए आप। मीरब कहती है आपने देखा? बेगम कहती है देखा तो, लेकिन तुमने ये तमाशा सिर्फ हमें पूरे खानदान के सामने जलील करने के लिए किया। मीरब कहती है ऐसी कोई बात नहीं है माँ बेगम कहती है ऐसी ही बात है, मैं खूब जानती हूँ, लेकिन एक बात समझ लो, मैं तुम्हारा शोर नहीं हूँ कि तुम्हारे सर से नोट वार कर बांटूंगी। मुझे खूब निमटना आता है तुमसे। मीरब फिर से अपनी बात दोहराती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बोल चुकी हूँ आपसे। और माँ बेगम मीरब को एक जोरदार थप्पड़ मारती है और वहाँ से चली जाती है। ये देखकर हया बहुत खुश होती है। मरियम कहती है इनकी थप्पड़ की गूंज मेरे कानों में अब तक आ रही है। हया कहती है कितने मजे का सीन था जब इसे थप्पड़ पड़ा और इस वाले नामदाद वहीं दरवाजे पर खड़ा रहा और एक लफ्ज नहीं बोला। मरियम मुर्तसिम को कहती है दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। मुर्तसिम कहती मैं ऐसा नहीं चाहता था। मरियम कहती है झूठ बोल रहे हो तुम, जैसी माँ वैसा बेटा। ये कहकर मीरब अंदर चली जाती है। मीरब से बहुत तंजिया बातें करती है और मीरा को हया की बातों का कोई भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मीरब जानती है कि हया इसको जेलस करना चाहती है। हया पूछती है कैसी गुजरी थी तुम्हारी रात? मीरब कहती है मेरी तो रात बहुत अच्छी गुजरी थी और तुम्हारी कैसी गुजरी थी? हया भी मीरब वाला जवाब दोहराती है और
पूछती है तुम्हारे साथ कौन था, क्योंकि मुर्तसिम तो मेरे साथ था। मीरब कहती है मेरे साथ मैं खुद थी। मीरब हया के हाथ पर बंदी पट्टी देख लेती है और हया छुपाने की कोशिश करती है और कुछ भी जाहिर नहीं करना चाहती मीरब को। मीरब कहती है इतना दर्द और इतनी तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद तो सिर्फ 2 पल देखना नसीब हुआ होगा, और मेरे साथ तो वो हर पल साई की तरह मौजूद रहता है। मीरब कहती है कल शादी थी हमारी और आज वलीमा है, तुम जरूर आना क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगेगा सब। हया कहती है तुम खुद को बहुत समझदार समझती हो। मीरब कहती है नहीं, बल्कि तुम्हें निहायत ही बेवकूफ। ये कहकर मीरब वहाँ से चली जाती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों के साथ और मीरब बगैर कुछ सोचे समझे वहाँ आ जाती है और माँ बेगम को मीरब का वहाँ आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। माँ बेगम से इशारा करती है वहाँ से जाने का, लेकिन मीरब अनजान बन जाती है माँ बेगम के इशारा समझने से और वो अपनी जगह पर खड़ी रहती है। माँ बेगम अपनी मुरीदियों को कहती है कि ये मुर्तसिम की बीवी है, सलाम करो इसे। मीरब अंदर जाती है तो माँ बेगम मीरब को कहती है कि ये क्या तरीका है। मीरब मेरी आंख का इशारा समझ जाते हैं और मीरब कहती है माफी चाहती हूँ माँ बेगम, मुझे आपके आंख का इशारा समझ में नहीं आता। माँ बेगम कहती है तो अब समझने की कोशिश करो और तुम्हारी हैसियत यहाँ से मुर्तसिम की बीवी की है। पार्लर वाली आ गई है और अब जाके तैयार हो जा और तुम खुश नजर आनी चाहिए हो, क्योंकि तुम्हारा वलीमा तुम्हारी कल की शादी में हो करने वाली हरकत का हवाला है। मुर्तसिम मीरब को लेने आता है और मीरब कहती है ये हम दोनों का वलीमा है, मेरी मर्जी जब भी जैसे भी जाऊँ, तुम्हारा क्या भरोसा, तुम तो कभी भी अपना कमिटमेंट तोड़ दो। मुर्तसिम कहता है नहीं तोड़ूंगा, अगर मैंने तोड़ा तो तुम कोर्ट में केस कर देना मुझ पर। और फिर मीरब मुर्तसिम के साथ वलीमे के लिए जाने पर तैयार हो जाती है। मुर्तसिम की बहन हया को पूछती है आज क्या काटोगी, तो हया कहती है तुम्हारी जुबान। क्यों तुम्हारी जुबान काटूंगी, क्योंकि तुम्हारी जुबान बहुत चलती है। मुर्तसिम की बहन कहती है तुम तो जुबान भी मीरब भाभी की तरह चलाती हो। हया तंजिया कहती है मीरब भाभी, और वो कहती है हाँ वो देखो। हया मुर्तसिम और मीरब को दोनों को आते हुए देखती है। माँ बेगम ने वलीमा पर इलाकाई मौसीकी का प्रोग्राम तरतीब रखा हुआ है और मीरब अपनी जगह से उठकर डांस करना शुरू कर देती है। ये बात माँ बेगम को और मुर्तसिम को बहुत नागवार गुजरती है और इनका बस नहीं चलता कि वो मीरब के साथ कुछ करें। हया मीरब की इस हरकत पर बहुत खुश होती है कि अब इसकी खैर नहीं है, मुर्तसिम अब इसको सबके सामने थप्पड़ मार देगा, जलील करेगा। लेकिन हया के अरमानों पर तो जैसे पानी फिर जाता है। सर मुर्तसिम मीरब के पास आता है और अपनी जेब से पैसों की गड्डी निकाल कर मीरब के सर से वार के दे देता है और मीरब को अंदर ले जाता है। मुर्तसिम अपने गुस्से पर काबू नहीं पाता और कहता है ये सब क्या है, तुम्हारी वजह से आज मेरी कितनी तजलील हुई है तुम्हें अंदाजा है, लेकिन फिर भी मैंने तुम्हारी सबके सामने इज्जत रखी। क्यों कर रही हो तुम ऐसा, क्या चाहती हो तुम? जिस दिन मेरे कंधे बोझ ना उठा सकेंगे तो इस दिन मुंह के बल गिरोगी तुम। मेरा माँ बेगम बहुत गुस्से में तिल मिला रही होती हैं और इधर उधर टहल रही होती हैं। नवाब साहब कहते हैं कि इसने जानबूझकर नहीं किया, ऐसा गलती से किया है। माँ बेगम कहती हैं इस लड़की ने जानबूझकर तमाशा लगाया सबके सामने, सिर्फ हमें रुसवा करने के लिए, पूरे खानदान के सामने। क्या तरबियत दी तुम दोनों ने अपनी बेटी को। माँ बेगम मीरब को बुलवाती है। मुर्तसिम की बहन मरियम मीरब के पास आ जाती है और कहती है ये अंगूठी माँ बेगम के हाथों में थी और हया देकर रश करती थी, क्योंकि ये अंगूठी नहीं बल्कि कुंजी है। मुर्तसिम भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम्हें उनकी कदर करनी चाहिए। तुम्हारी शान और शौकत उनकी वजह से है, क्योंकि वो तुम्हें अपना समझते हैं, तुम इनकी पहचान हो। मीरब कहती है मेरी पहचान नहीं है वो, मेरी खुशी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। मुर्तसिम की बहन मरियम कहती है माँ बेगम ने बुलाया है, आप मेरे साथ चलें बाहर। माँ बेगम कहती है हमें भी तो अपना रक्स दिखाइए आप। मीरब कहती है आपने देखा? बेगम कहती है देखा तो, लेकिन तुमने ये तमाशा सिर्फ हमें पूरे खानदान के सामने जलील करने के लिए किया। मीरब कहती है ऐसी कोई बात नहीं है माँ बेगम कहती है ऐसी ही बात है, मैं खूब जानती हूँ, लेकिन एक बात समझ लो, मैं तुम्हारा शोर नहीं हूँ कि तुम्हारे सर से नोट उठवार कर बांटूंगी। मुझे खूब निमटना आता है तुमसे। मीरब फिर से अपनी बात दोहराती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बोल चुकी हूँ आपसे। और माँ बेगम मीरब को एक जोरदार थप्पड़ मारती है और वहाँ से चली जाती है। ये देखकर हया बहुत खुश होती है। मरियम कहती है इनकी थप्पड़ की गूंज मेरे कानों में अब तक आ रही है। हया कहती है कितने मजे का सीन था जब इसे थप्पड़ पड़ा और ईश्वर नामदाद वहीं दरवाजे पर खड़ा रहा और एक लफ्ज नहीं बोला। मरियम मुर्तसिम को कहती है दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। मुर्तसिम कहता मैं ऐसा नहीं चाहता था। मरियम कहती है झूठ बोल रहे हो तुम, जैसी माँ वैसा बेटा। ये कहकर मीरब अंदर चली जाती है। मीरब से बहुत तंजिया बातें करती है और मीरब को हया की बातों का कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मीरब जानती है कि हया इसको जेलस करना चाहती है। हया पूछती है कैसी गुजरी थी तुम्हारी रात? मीरब कहती है मेरी तो रात बहुत अच्छी गुजरी थी और तुम्हारी कैसी गुजरी थी? हया भी मीरब वाला जवाब दोहराती है और
پوچھتی ہے تمہارے ساتھ کون تھا، کیونکہ مرتسم تو میرے ساتھ تھا۔ میرب کہتی ہے میرے ساتھ میں خود تھی۔ میرب حیا کے ہاتھ پر بندھی پٹی دیکھ لیتی ہے اور حیا چھپانے کی کوشش کرتی ہے اور کچھ بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی میرب کو۔ میرب کہتی ہے اتنا درد اور اتنی تکلیف برداشت کرنے کے بعد تو صرف 2 پل دیکھنا نصیب ہوا ہوگا، اور میرے ساتھ تو وہ ہر پل سائے کی طرح موجود رہتا ہے۔ میرب کہتی ہے کل شادی تھی ہماری اور آج ولیمہ ہے، تم ضرور آنا کیونکہ مجھے بہت اچھا لگے گا۔ سب حیا کہتی ہے تم خود کو بہت سمجھدار سمجھتی ہو۔ میرب کہتی ہے نہیں بلکہ تمہیں نہایت ہی بیوقوف۔ یہ کہہ کر میرب وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدیوں کے ساتھ اور میرب بغیر کچھ سوچے سمجھے وہاں آ جاتی ہے، اور ماں بیگم کو میرب کا وہاں آنا بالکل بھی پسند نہیں آتا۔ ماں بیگم سے اشارہ کرتی ہے وہاں سے جانے کا، لیکن میرب انجان بن جاتی ہے ماں بیگم کے اشارہ سمجھنے سے، اور وہ اپنی جگہ پر کھڑی رہتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدیوں کو کہتی ہے کہ یہ مرتسم کی بیوی ہے، سلام کرو اسے۔ میرب اندر جاتی ہے تو ماں بیگم میرب کو کہتی ہے کہ یہ کیا طریقہ ہے، میری آنکھ کا اشارہ سمجھ جاتے ہیں، اور میرب کہتی ہے معافی چاہتی ہوں ماں بیگم، مجھے آپ کے آنکھ کا اشارہ سمجھ میں نہیں آتا۔ ماں بیگم کہتی ہے تو اب سمجھنے کی کوشش کرو، اور تمہاری حیثیت یہاں سے مرتسم کی بیوی کی ہے۔ پارلر والی آ گئی ہے اور اب جا کے تیار ہو جاؤ، اور تم خوش نظر آنی چاہیے ہو کیونکہ تمہارا ولیمہ تمہاری کل کی شادی میں کرنے والی حرکت کا ازالہ ہے۔ مرتسم میرب کو لینے آتا ہے اور میرب کہتی ہے یہ ہم دونوں کا ولیمہ ہے، میری مرضی جب بھی جیسے بھی جاؤں، تمہارا کیا بھروسہ، تم تو کبھی بھی اپنا کمٹمنٹ توڑ دو۔ مرتسم کہتا ہے نہیں توڑوں گا، اگر میں نے توڑا تو تم کورٹ میں کیس کر دینا مجھ پر، اور پھر میرب مرتسم کے ساتھ ولیمے کے لیے جانے پر تیار ہو جاتی ہے۔ مرتسم کی بہن حیا کو پوچھتی ہے آج کیا کاٹو گی، تو حیا کہتی ہے تمہاری زبان۔ کیوں تمہاری زبان کاٹوں گی، کیونکہ تمہاری زبان بہت چلتی ہے۔ مرتسم کی بہن کہتی ہے تم تو زبان بھی میرب بھابی کی طرح چلاتی ہو۔ حیا تنزیہ کہتی ہے میرب بھابی، اور وہ کہتی ہے ہاں وہ دیکھو۔ حیا مرتسم اور میرب کو دونوں کو آتے ہوئے دیکھتی ہے۔ ماں بیگم نے ولیمہ پر علاقائی موسیقی کا پروگرام ترتیب رکھا ہوا ہے، اور میرب اپنی جگہ سے اٹھ کر ڈانس کرنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ بات ماں بیگم کو اور مرتسم کو بہت ناگوار گزرتی ہے، اور ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ میرب کے ساتھ کچھ کریں۔ حیا میرب کی اس حرکت پر بہت خوش ہوتی ہے کہ اب اس کی خیر نہیں ہے، مرتسم اب اس کو سب کے سامنے تھپڑ مار دے گا، ذلیل کرے گا، لیکن حیا کے ارمانوں پر تو جیسے پانی پھر جاتا ہے۔ مرتسم میرب کے پاس آتا ہے اور اپنی جیب سے پیسوں کی گڈی نکال کر میرب کے سر سے وار کے دے دیتا ہے اور میرب کو اندر لے جاتا ہے۔ مرتسم اپنے غصے پر قابو نہیں پاتا اور کہتا ہے یہ سب کیا ہے، تمہاری وجہ سے آج میری کتنی تذلیل ہوئی ہے تمہیں اندازہ ہے، لیکن پھر بھی میں نے تمہاری سب کے سامنے عزت رکھی، کیوں کر رہی ہو تم ایسا، کیا چاہتی ہو تم، جس دن میرے کندھے بوجھ نہ اٹھا سکیں گے تو اس دن منہ کے بل گرو گی تم۔ میرب ماں بیگم بہت غصے میں تل ملا رہی ہوتی ہیں اور ادھر ادھر ٹہل رہی ہوتی ہیں۔ نواب صاحب کہتے ہیں کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا، ایسا غلطی سے کیا ہے۔ ماں بیگم کہتی ہیں اس لڑکی نے جان بوجھ کر تماشا لگایا سب کے سامنے، صرف ہمیں رسوا کرنے کے لیے، پورے خاندان کے سامنے۔ کیا تربیت دی تم دونوں نے اپنی بیٹی کو۔ ماں بیگم میرب کو بلواتی ہیں۔ مرتسم کی بہن مریم میرب کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے یہ انگوٹھی ماں بیگم کے ہاتھوں میں تھی اور حیا دیکھ کر رشک کرتی تھی، کیونکہ یہ انگوٹھی نہیں بلکہ کنجی ہے۔ مرتسم بھائی تم سے بہت محبت کرتے ہیں، تمہیں ان کی قدر کرنی چاہیے، تمہاری شان و شوکت ان کی وجہ سے ہے، کیونکہ وہ تمہیں اپنا سمجھتے ہیں، تم ان کی پہچان ہو۔ میرب کہتی ہے میری پہچان نہیں ہے وہ، میری خوشی سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرتسم کی بہن مریم کہتی ہے ماں بیگم نے بلایا ہے، آپ میرے ساتھ چلیں باہر۔ ماں بیگم کہتی ہے ہمیں بھی تو اپنا رقص دکھائیے آپ۔ میرب کہتی ہے آپ نے دیکھا، ماں بیگم کہتی ہے دیکھا تو ہے، لیکن تم نے یہ تماشا صرف ہمیں پورے خاندان کے سامنے ذلیل کرنے کے لیے کیا۔ میرب کہتی ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے ماں بیگم کہتی ہے ایسی ہی بات ہے، میں خوب جانتی ہوں، لیکن ایک بات سمجھ لو، میں تمہارا شوہر نہیں ہوں کہ تمہارے سر سے نوٹ وار کر بانٹوں گی، مجھے خوب نمٹنا آتا ہے تم سے۔ میرب پھر سے اپنی بات دہراتی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بول چکی ہوں آپ سے، اور ماں بیگم میرب کو ایک زوردار تھپڑ مارتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر حیا بہت خوش ہوتی ہے۔ مریم کہتی ہے ان کی تھپڑ کی گونج میرے کانوں میں اب تک آ رہی ہے۔ حیا کہتی ہے کتنے مزے کا سین تھا جب اسے تھپڑ پڑا اور اس پر نامداد وہیں دروازے پر کھڑا رہا اور ایک لفظ نہیں بولا۔ مریم مرتسم کو کہتی ہے دوسرا گال بھی حاضر ہے، تم بھی اپنی طاقت آزما لو۔ مرتسم کہتا ہے میں ایسا نہیں چاہتا تھا۔ مریم کہتی ہے جھوٹ بول رہے ہو تم، جیسی ماں ویسا بیٹا۔ یہ کہہ کر میرب اندر چلی جاتی ہے۔ میرب سے بہت طنزیہ باتیں کرتی ہیں اور میرب کو حیا کی باتوں کا کوئی بھی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میرب جانتی ہے کہ حیا اس کو جیلس کرنا چاہتی ہے۔ حیا پوچھتی ہے کیسی گزری تھی تمہاری رات۔ میرب کہتی ہے میری تو رات بہت اچھی گزری تھی، اور تمہاری کیسی گزری تھی۔ حیا بھی میرب والا جواب دہراتی ہے اور
پوچھتی ہے تمہارے ساتھ کون تھا؟ کیونکہ مرتسم تو میرے ساتھ تھا۔ میرب کہتی ہے میرے ساتھ میں خود تھی۔ میرب حیا کے ہاتھ پر بندھی پٹی دیکھ لیتی ہے اور حیا چھپانے کی کوشش کرتی ہے اور کچھ بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی میرب کو۔ میرب کہتی ہے اتنا درد اور اتنی تکلیف برداشت کرنے کے بعد تو صرف 2 پل دیکھنا نصیب ہوا ہوگا، اور میرے ساتھ تو وہ ہر پل سائے کی طرح موجود رہتا ہے۔ میرب کہتی ہے کل شادی تھی ہماری اور آج ولیمہ ہے، تم ضرور آنا کیونکہ مجھے بہت اچھا لگے گا سب۔ حیا کہتی ہے تم خود کو بہت سمجھدار سمجھتی ہو۔ میرب کہتی ہے نہیں بلکہ تمہیں نہایت ہی بیوقوف۔ یہ کہہ کر میرب وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدیوں کے ساتھ اور میرب بغیر کچھ سوچے سمجھے وہاں آ جاتی ہے، اور ماں بیگم کو میرب کا وہاں آنا بالکل بھی پسند نہیں آتا۔ ماں بیگم سے اشارہ کرتی ہے وہاں سے جانے کا، لیکن میرب انجان بن جاتی ہے ماں بیگم کے اشارہ سمجھنے سے، اور وہ اپنی جگہ پر کھڑی رہتی ہے۔ ماں بیگم اپنی مریدیوں کو کہتی ہے کہ یہ مرتسم کی بیوی ہے، سلام کرو اسے۔ میرب اندر جاتی ہے تو ماں بیگم میرب کو کہتی ہے کہ یہ کیا طریقہ ہے، میری آنکھ کا اشارہ سمجھ جاتے ہیں، اور میرب کہتی ہے معافی چاہتی ہوں ماں بیگم، مجھے آپ کے آنکھ کا اشارہ سمجھ میں نہیں آتا۔ ماں بیگم کہتی ہے تو اب سمجھنے کی کوشش کرو، اور تمہاری حیثیت یہاں سے مرتسم کی بیوی کی ہے۔ پارلر والی آ گئی ہے اور اب جا کے تیار ہو جاؤ، اور تم خوش نظر آنی چاہیے ہو کیونکہ تمہارا ولیمہ تمہاری کل کی شادی میں ہو کرنے والی حرکت کا ازالہ ہے۔ مرتسم میرب کو لینے آتا ہے اور میرب کہتی ہے یہ ہم دونوں کا ولیمہ ہے، میری مرضی جب بھی جیسے بھی جاؤں، تمہارا کیا بھروسہ، تم تو کبھی بھی اپنا کمٹمنٹ توڑ دو۔ مرتسم کہتا ہے نہیں توڑوں گا، اگر میں نے توڑا تو تم کورٹ میں کیس کر دینا مجھ پر۔ اور پھر میرب مرتسم کے ساتھ ولیمے کے لیے جانے پر تیار ہو جاتی ہے۔ مرتسم کی بہن حیا کو پوچھتی ہے آج کیا کاٹو گی؟ تو حیا کہتی ہے تمہاری زبان۔ کیوں تمہاری زبان کاٹوں گی؟ کیونکہ تمہاری زبان بہت چلتی ہے۔ مرتسم کی بہن کہتی ہے تم تو زبان بھی میرب بھابی کی طرح چلاتی ہو۔ حیا طنزیہ کہتی ہے میرب بھابی؟ اور وہ کہتی ہے ہاں وہ دیکھو۔ حیا مرتسم اور میرب کو دونوں کو آتے ہوئے دیکھتی ہے۔ ماں بیگم نے ولیمہ پر علاقائی موسیقی کا پروگرام ترتیب رکھا ہوا ہے، اور میرب اپنی جگہ سے اٹھ کر ڈانس کرنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ بات ماں بیگم کو اور مرتسم کو بہت ناگوار گزرتی ہے، اور ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ میرب کے ساتھ کچھ کریں۔ حیا میرب کی اس حرکت پر بہت خوش ہوتی ہے کہ اب اس کی خیر نہیں ہے، مرتسم اب اس کو سب کے سامنے تھپڑ مار دے گا، ذلیل کرے گا، لیکن حیا کے ارمانوں پر تو جیسے پانی پھر جاتا ہے۔ مرتسم میرب کے پاس آتا ہے اور اپنی جیب سے پیسوں کی گڈی نکال کر میرب کے سر سے وار کے دے دیتا ہے اور میرب کو اندر لے جاتا ہے۔ مرتسم اپنے غصے پر قابو نہیں پاتا اور کہتا ہے یہ سب کیا ہے؟ تمہاری وجہ سے آج میری کتنی تذلیل ہوئی ہے تمہیں اندازہ ہے؟ لیکن پھر بھی میں نے تمہاری سب کے سامنے عزت رکھی، کیوں کر رہی ہو تم ایسا؟ کیا چاہتی ہو تم؟ جس دن میرے کندھے بوجھ نہ اٹھا سکیں گے تو اس دن منہ کے بل گرو گی تم۔ میرب ماں بیگم وہ غصے میں تل ملا رہی ہوتی ہیں اور ادھر ادھر ٹہل رہی ہوتی ہیں۔ نواب صاحب کہتے ہیں کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا، ایسا غلطی سے کیا ہے۔ ماں بیگم کہتی ہیں اس لڑکی نے جان بوجھ کر تماشا لگایا سب کے سامنے، صرف ہمیں رسوا کرنے کے لیے، پورے خاندان کے سامنے۔ کیا تربیت دی تم دونوں نے اپنی بیٹی کو؟ ماں بیگم میرب کو بلواتی ہیں۔ مرتسم کی بہن مریم میرب کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے یہ انگوٹھی ماں بیگم کے ہاتھوں میں تھی اور حیا دیکھ کر رشک کرتی تھی کیونکہ یہ انگوٹھی نہیں بلکہ کنجی ہے۔ مرتسم بھائی تم سے بہت محبت کرتے ہیں، تمہیں ان کی قدر کرنی چاہیے، تمہاری شان و شوکت ان کی وجہ سے ہے کیونکہ وہ تمہیں اپنا سمجھتے ہیں، تم ان کی پہچان ہو۔ میرب کہتی ہے میری پہچان نہیں ہے وہ، میری خوشی سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرتسم کی بہن مریم کہتی ہے ماں بیگم نے بلایا ہے، آپ میرے ساتھ چلیں باہر۔ ماں بیگم کہتی ہے ہمیں بھی تو اپنا رقص دکھائیے آپ۔ میرب کہتی ہے آپ نے دیکھا؟ ماں بیگم کہتی ہے دیکھا تو ہے، لیکن تم نے یہ تماشا صرف ہمیں پورے خاندان کے سامنے ذلیل کرنے کے لیے کیا۔ میرب کہتی ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے ماں بیگم کہتی ہے ایسی ہی بات ہے، میں خوب جانتی ہوں، لیکن ایک بات سمجھ لو، میں تمہارا شوہر نہیں ہوں کہ تمہارے سر سے نوٹ وار کر بانٹوں گی، مجھے خوب نمٹنا آتا ہے تم سے۔ میرب پھر سے اپنی بات دہراتی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بول چکی ہوں آپ سے، اور ماں بیگم میرب کو ایک زوردار تھپڑ مارتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر حیا بہت خوش ہوتی ہے۔ مریم کہتی ہے ان کی تھپڑ کی گونج میرے کانوں میں اب تک آ رہی ہے۔ حیا کہتی ہے کتنے مزے کا سین تھا جب اسے تھپڑ پڑا اور اس پر نامداد وہیں دروازے پر کھڑا رہا اور ایک لفظ نہیں بولا۔ مریم مرتسم کو کہتی ہے دوسرا گال بھی حاضر ہے، تم بھی اپنی طاقت آزما لو۔ مرتسم کہتا ہے میں ایسا نہیں چاہتا تھا۔ مریم کہتی ہے جھوٹ بول رہے ہو تم، جیسی ماں ویسا بیٹا۔ یہ کہہ کر میرب اندر چلی جاتی ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، IKTV کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔